वसीम मलन को जेल में डालो, जेल में डालो। वसीम का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, वसीम का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, वसीम का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, वसीम का जो यार है गद्दार है, गद्दार है। वसीम को जल्दी जेल में डालो, जेल में डालो, जेल में डालो। वसीम रजवी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है, वसीम रजवी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है। वसीम रजवी को जेल में डालो। जेल में डालो, जेल में। कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है। वसीम रजवी का जो यार है, गद्दार है, वसीम रजवी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है, वसीम रजवी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है। कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है। वसीम गद्दार को जेल में डालो, जेल में डालो, वसीम मलून को जेल में डालो, जेल में डालो, वसीम मलून को जेल में डालो, जेल में डालो। मुर्दाबाद मुर्दाबाद, वसीम रजी मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, वसीम रजी मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, वसीम रजी मुर्दाबाद। वसीम रजवी को जेल भरो, जेल भरो, वसीम रजवी को जेल भरो, जेल भरो, वसीम रजवी को जेल भरो, जेल भरो। सर आप आइए ना 2 मिनट वाइफ कर भाई जो लोग बारह टेंशन सर जो आज का प्रोटेस्ट हो रहा है इसके बारे में थोड़ा सा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलमी इंसानियत पर इसने खाली मुसलमानों का दिल आज़ार नहीं किया है। हम कभी बाइबल के बारे में नहीं सोच सकते, हम कभी गीता के बारे में नहीं सोच सकते, और ये मलून जो मुसलमान के बेस पे हमें अपनी कुरानी आयात के बारे में कहेगा रिमूव करने के लिए, और सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करेगा। इस कुत्ते मुसलमान और वो यूपी के मुसलमान बदबख्त तरीन इस मुसलमान इसको किस तरह छोड़ते हैं खुले इस कुत्ते को, और सुप्रीम कोर्ट से 26 आयात को रिमूव करने की याचिका दायर करता है। मैं आलमी इंसानियत और मुसलमान खासकर मुसलमानों को कहता हूँ, इस मलून को अगर जल्दी तख्तेदार तक फांसी के तख्ते तक न पहुंचा, जो भी जिम्मेवारी होगी वो फिर उनको अपनी होगी, क्योंकि हम कुरान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हमारे किसी भी एक सी छोटी बात को भी बर्दाश्त से बाहर है, वो नहीं कर सकते। अजीजान, ये पैगाम पहुंचा दो लखनऊ वालों को आप मीडिया वाले के माध्यम से। ये वसीम रजी न शिया है न सनी है, बदबख्त तरीन शिया का लिबास पहन के हमें बदनाम करने की कोशिश करता है। आलमी इंसानियत इस कुत्ते इस जहन्नमी को ऑलरेडी हमारे रहबर ने आयतुल्लाह सिस्तानी आयतुल्लाह खामनाई इसको मुर्तद करार दिया है। हमारा इसको कुरान के एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का उसका पता भी नहीं है, और ये कुरान को आयत की किस जहाद की बात कर रहे हैं। कुरान अमर और पीस है, जिस कुरान में ये लिखा है अगर आपने एक इंसान को मारा समझो आपने सारी इंसानियत। कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है, कुरान हमारी जान है। बर्दाश्त नहीं हो सकता।
बर्दाश्त नहीं हो सकता। مقصد وون تھی کیا سازا میں شیخ فردوس علی اور ہمارا گروپ ہم اس وقت فاؤنڈیشن جو رحمت للعالمین فاؤنڈیشن ہے، میرا تعارف تو سب جانتے ہیں، جموں والے پریس بھی جانتے ہیں، یہ وہ فاؤنڈیشن ہے جو ہندو مسلم سکھ اتحاد کے لیے بنی ہے، اس لیے اس کا نام رحمت للعالمین فاؤنڈیشن ہے۔ لیکن آج جو یہ ملعون وسیم ملعون نے جو حرکت کی ہے، یہ آپے سے باہر ہو گئے ہیں، لوگوں کا دل جل چکا ہے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، اگر آپ نے اس کو جلدی سزا نہیں دی، اگر قانون نے سزا نہیں دی، تو ہم کس کے پاس جائیں؟ کیا ہم خود قتل کریں؟ کیا ہم خود قتل کریں اور ہمیں پھر قاتل بنا دیں آپ؟ نہیں، میں آئین اور ڈیموکریسی پر ابھی بھی بھروسہ رکھتا ہوں۔ آپ اس کو جلدی جیل کے سلاخوں تک پہنچائیے، اور اس نے ہماری آستھا کو جو دی ہے، عزت دی ہے، وہ ہم برداشت سے باہر ہے۔ اگر رام جی کے بارے میں کوئی کہتا تھا، میں آئین ہند سے کہتا ہوں، تو آپ کہتے ہو یہ آستھا ہماری آستھا ہے، ہمارے آستھا پر یہ حملہ کرتے ہیں۔ لیکن یہ قرآن پاک ہے، یہ قرآن ہے، یہ ہماری درسگاہ ہماری زندگی ہے۔ اگر اس پر ایک زیر و زبر پر کوئی انگلی اٹھے گی، ہم اس کی انگلی کو توڑیں گے ضرور۔ اس لیے رحمت للعالمین فوٹیز کو ختم کرتی ہے، اور اگر جلدی اس کو آپ نے سزا دی، بہت سارا سیلاب آنے والا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں بہت بڑا سیلاب آنے والا ہے۔ یہ شیعہ کے لباس میں ایک غدار، ایک پتہ نہیں کس، اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا جائے، یہ کس یہودی نسل کا ہے، اور یہ ہمارے قرآن پاک کو کہتا ہے۔ سر افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ کسی نہ ہندو نے کیا، نہ سکھ نے، نہ کرسچن نے، یہ ایک کہنے والا جو مسلمان ہے اسی نے ایک یاچکا دائر کی۔ اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں، یہ مسلمان سے دور دور کا اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے، کیونکہ جو قرآن پاک کو اب اس سے زیادہ آپ کو ذمہ بنتی ہے۔ سب نے کو اس مرتد کو آج زبان بند نہ ہوئی، پتہ نہیں آئندہ کیا کرے گا۔ ملعون وسیم رضوی کو پھانسی دو، پھانسی دو، پھانسی دو، ملعون وسیم رضوی کو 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 پھانسی دو، پھانسی دو۔ قرآن ہماری جان ہے، قرآن ہماری جان ہے، درسگاہ ہے قرآن ہماری درسگاہ ہے، قرآن ہماری درسگاہ ہے۔ کوتھا جائے گا؟